अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि हमारे तमाम ऑडियंस खैर आफ़ियत से होंगे। मैं मौलाना मुफ्ती अब्दुल रऊफ़, मैं बज़्म रऊफ़ कुरान अकेडमी में आप सभी हज़रात को वेलकम और खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हज़रात मेरी तमाम वीडियो को कंसिस्टेंसी के साथ देख रहे होंगे, प्रैक्टिस कर रहे होंगे और समझने की पूरी कोशिश कर रहे होंगे। और अभी जो हमारा सबक चल रहा है तख्ती नंबर 3, तख्ती नंबर 3 बहुत ही अहम सबक है। तख्ती नंबर 3 अगर आपको समझ में आ जाए तो फिर तख्ती नंबर 4 आपके लिए आसान, फिर तख्ती नंबर 5 आसान, फिर तख्ती नंबर 6 आसान। तो इसलिए बहुत इम्पोर्टेंट सबक चल रहा है। आप चाहे तख्ती नंबर 1 पढ़ें ना पढ़ें, तख्ती नंबर 2 पढ़ें ना पढ़ें, लेकिन तख्ती नंबर 3 अच्छी तरीके से समझ लीजिए। हाँ, अगर आपको बिल्कुल बेसिक से ही मालूम नहीं है, अलिफ बा ता ही मालूम नहीं है, फिर तो तख्ती नंबर 1 से ही याद करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको अलिफ बा ता की पहचान है तो फिर आप तख्ती नंबर 3 को शुरू से देखिएगा। आज हमारा तख्ती नंबर 3 का तीसरा पार्ट है और तीसरे पार्ट को समझने के लिए आपको तख्ती नंबर 3 का पहला पार्ट भी अच्छे से देखना पड़ेगा, दूसरा पार्ट भी देखना पड़ेगा, जब जाके तीसरा पार्ट समझ में आएगा। डायरेक्ट आप अगर इस पार्ट को देख रहे हैं तो सर के ऊपर से सारी बात चले जाएंगे। ये उस वक्त है जब आपको कुछ आता ही ना हो, लेकिन अगर आता है तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर हमारे बताने से कुछ ना कुछ हेल्प मिलेगा। तो आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 3 का पार्ट 3 और तख्ती नंबर 3 का जो बहस चल रहा है ये हरकत यानी ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं और ज़बर ज़ेर पेश को जल्दी पढ़े, थोड़ा भी ना खींचे। मैंने यहाँ पे उर्दू भी लिख रखा है तख्ती नंबर 3 हरकत ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं, ज़बर ज़ेर पेश को जल्दी पढ़े, थोड़ा भी ना खींचे, ठीक है। फिर मैंने यहाँ लिखा है ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं, ज़बर ज़ेर पेश को जल्दी पढ़े, थोड़ा भी ना खींचे। और ज़बर की आवाज़ ऊपर को उठती है या ऊपर को जाती है, जैसे अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता। ये मैंने सारा 2 दिन का पार्ट मैंने आपको बता दिया। आज तीसरा पार्ट है, तीसरा हिस्सा है, जिसमें हम लोग ये पढ़ेंगे क्या, दारासा वदा अबदा कसबा, दारासा वदा अबदा कसबा। तो इस सबक को समझने के लिए, क्योंकि ये सबक आज का है, ये वाला लाइन ये सबक आज का है, तो इसको समझने से पहले आप मेरी बात को गौर से सुनिए। वीडियो को बिल्कुल भी आगे भगाकर नहीं देखिएगा, बिल्कुल कंसिस्टेंसी के साथ टाइम निकाल करके देखिए। और अगर आप जल्दीबाजी में हैं तो हमारा वीडियो को सेव कर लीजिए, ठीक है। और अगर आप YouTube चैनल से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए, वरना अगर आपने मुझे एक बार इग्नोर कर दिया तो फिर मालूम नहीं दोबारा हमारी वीडियो आप तक पहुंचे या ना पहुंचे। इसलिए अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए फौरन सब्सक्राइब एंड फॉलो कर लीजिए। अब हम समझते हैं दारासा को। देखिए, इस सबक को समझने से पहले जो अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर था, जो हमारे तख्ती नंबर 3 का दूसरा पार्ट था, वो याद करना और समझना अज़ हद ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब ये आपका अलिफ से लेकर या तक याद हो जाएगा, ठीक है, जब जाके ये समझ में आ जाएगा। और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप लोग कंसिस्टेंसी के साथ देख भी रहे हैं, समझ भी रहे हैं, तो इंशाल्लाह ये समझना आसान हो जाएगा। तो आज हम सीखेंगे हरफ को मिलाना और उसका हिज्जे करना, बस और कुछ नहीं। फिर इंशाल्लाह कल इससे आगे फिर उसके बाद इजरा करना सीखेंगे। तो देखिए ये क्या है, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, जो आपने कल पढ़ा था, अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, ता ज़बर ता, जीम ज़बर जा, हा ज़बर हा, खा ज़बर खा, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर ज़, रा ज़बर रा, जा ज़बर जा, सीन ज़बर सा। तो देखो ये आ गया दाल ज़बर दा, रा ज़बर रा, सीन ज़बर सा। अब इसको समझने के लिए थोड़ा आप यहाँ देखिए, मैंने आप लोगों के लिए बहुत आसान करके यहाँ बताया है कि आप यहाँ देखिए क्या लिखा इंग्लिश में, ताकि मेरे उर्दू भाई वो भी थोड़ा बहुत रोमन इंग्लिश पढ़ लेते हैं, तो इसलिए मैंने इंग्लिश में लिख दिया, उर्दू में नहीं लिखा। और जो मेरे भाई इंग्लिश पढ़ते हैं तो उनके लिए तो आसान है। देखिए दाल ज़बर दा क्या है, देखिए दाल ज़बर दा, रा रा ज़बर रा, दर, दाल ज़बर दा, रा ज़बर रा, दाल ज़बर दा, रा ज़बर रा, क्या बन गया, दर दर दर, सीन ज़बर सा, सीन ज़बर सा, क्या बन गया, दरसा
دال زبر د، را زبر ر، در، سین زبر س، درسا، یہ آپ کا بن گیا درسا. اب یہی ہے دال زبر د، را زبر ر، در، در، سین زبر س، درسا. سمجھ میں آ رہی میری بات؟ دال زبر د، را زبر ر، در، سین زبر س، درسا. ودع، ودع، واو زبر و، دال زبر د، ودع، واو زبر و، دال زبر د، ودع، ودع. عین زبر ع، عین زبر ع، ودع، واو زبر و، دال زبر د، ودع، ودع. عین زبر ع، ودع، درس، ودع، ودع. عبد، عين زبر ع، عين زبر ع، با زبر ب، با زبر ب. عب، عين زبر ع، ع، با زبر ب، ب، ع، ب، ع، ب. دال زبر د، د، د. عب د، د. ٹھیک ہے. کسب، کاف زبر ک، کاف زبر ک، ک، ک. سین زبر س، سین زبر س، س، ک، س، ک، س. با زبر ب، با زبر ب، ب. کسب، کسب، کسب. یہ جو میں نے انگلش میں لکھا ہے یہ صرف یہ والا لکھا ہے، یہ تینوں حروف. اگر سب کو لکھوں تو پھر لمبی ویڈیو ہو جائے گی اور پھر یہاں بورڈ کی جگہ بھی نہیں ہے، چھوٹی بورڈ ہے بھائی، بورڈ ہمارا چھوٹا ہے. تو سارے کا نہیں لکھا، صرف میں نے پہلے والے کا لکھا، یہ والا لکھا صرف. ٹھیک ہے، یہ والا میں نے یہاں انگلش میں لکھ دیا. جیسے آپ اس کو پریکٹس کرو گے، جیسے آپ اس کی ہجے کریں گے، ایسے آپ کو اس کا بھی کرنا ہے، ایسا اس کا بھی کرنا ہے اور ایسا اس کا بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو بہت آسان کر کے میں بتایا. اس کو سمجھنے کے لیے جو الف سے لے کر یا تک کا جو ہے، یعنی الف زبر آ، با زبر با، تا زبر تا، یہ میں نے آلریڈی پڑھا چکا ہے تختی نمبر 3 کے دوسرے پارٹ میں. آج تختی نمبر 3 کا یہ والا پارٹ ہے. ٹھیک ہے، تو آپ جب الف سے یا تک پکے یاد ہو جائیں گے، پھر اس کو آپ کو اس میں ملانا ہے. ابھی 3 حروف ہے، آگے جائیں گے 3 حروف کے بعد پھر 4 حروف ہو جائے گا، پھر 5 حروف، پھر 6 حروف. اس طریقے سے ملاتے انشاءاللہ ایک دن وہ آ جائے گا کہ آپ کے لیے قرآن شریف پڑھنا بہت آسان ہو جائے گا. اس لیے آپ سے ہماری درخواست ہے کہ ویڈیو کو کنسسٹنسی کے ساتھ دیکھیں، روزانہ ہمارے ویڈیو کو دیکھیں. ایک بار نہیں سمجھ میں آ رہا، بار بار دیکھیں. انشاءاللہ العزیز آپ کو فری آف کاسٹ ہمارے یوٹیوب چینل سے ہی آپ کو انشاءاللہ میں، لیکن ٹائم بہت لمبا لگے گا، لیکن آپ قرآن شریف پڑھنا سیکھ جاؤ گے فری آف کاسٹ میری ویڈیو کو روزانہ دیکھ کے. تو آئی ہوپ آپ سمجھ رہے ہوں گے. اور میری جو پڑھانے کا طریقہ ہے میں نے بہت ہی ڈھونڈ کر کے اور بہت ہی سوچ سمجھ کر کے ایسا لکھا تاکہ میرے آڈینس کو اور آپ کو خاص طور پر جو آپ میری ماں ہو، بہن ہو، دوست ہو، احباب ہو، بچپن میں نہیں پڑھ سکے تو آپ کے لیے کیا طریقہ لاؤں جو آپ کے لیے آسان ہو. تو اللہ نے میرے دماغ میں اس طریقے سے ڈالا اور میں نے آپ حضرات کے لیے بہت ایزی کر کے بتانے کی کوشش کی. امید ہے کہ آپ لوگ میرے سبق کو سمجھ رہے ہوں گے اور پریکٹس کر رہے ہوں گے. دیکھو دوست، پریکٹس کرنا نہیں بھولیے گا. پریکٹس کریں گے جبھی آپ کو یاد ہوگا. نہیں پریکٹس کرو گے تو سب کچھ پھر محنت بیکار ہو جائے گا، آپ کا بھی اور میرا بھی. تو اس لیے آپ لوگ پریکٹس کیجئے اور سمجھنے کی کوشش کیجئے. ٹھیک ہے، آخر میں آپ سے ایک درخواست ہے کہ اگر آپ پہلی بار ہمارے چینل پر آئے ہیں تو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے. سبسکرائب کریں گے تو روزانہ ہمارے نوٹیفیکیشن، جیسے میں ویڈیو ڈالوں گا تو نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچ جائیں گے. اس لیے سبسکرائب کر لیجئے. اور اسی طریقے سے اگر فیس بک پیج سے دیکھ رہے ہیں، پروفائل سے دیکھ رہے ہیں تو فالو کر لیجئے تاکہ جب بھی میں فیس بک میں ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کے پاس فوراً اس کا نوٹیفیکیشن پہنچ جائے. اور ہاں، جو بہت دن میں نہیں پڑھنا چاہتا، جلدی پڑھنا چاہتا، 1-1.5 مہینے کے اندر، 2 مہینے کے اندر نورانی قاعدہ کو اجرا کے ساتھ صحیح سمجھ کر پڑھنا چاہتا ہے، مجھ سے
फेस टू फेस पढ़ना चाहता है तो आपको ये मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा है, इस व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे कांटेक्ट करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ तमाम की तमाम डिटेल्स आपको व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट में दे दिया जाएगा। 3 दिन अल्हम्दुलिल्लाह फ्री डेमो क्लास, बिल्कुल कुछ फीस नहीं है, और फीस भी हमारे पास 3 दिन के बाद जो फीस रखी जाती है वो भी बहुत मुनासिब, जो रोजाना के एक वक्त के नाश्ते से भी आधा पैसा लगता है। एक वक्त का नाश्ता जो आप बाजार में करते हैं, शाम के टाइम चाय पीने जाते हैं या कुछ और साथ में खाने के लिए जाते हैं, तो इतना भी पैसा नहीं लगता है। रोजाना का पैसा अगर इकट्ठा करेंगे तो महीने में इतना पैसा हो जाता है, इतनी ही मेरी फीस है, तो वो भी 3 दिन के बाद। लेकिन 3 दिन फ्री डेमो क्लास है, आप कोशिश करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस नंबर पर कांटेक्ट करेंगे, तमाम डिटेल्स मिल जाएंगे, और आप अल्हम्दुलिल्लाह मुझसे बहुत इजी करके कुरान शरीफ सीखने वाले बन जाएंगे, और इंशाअल्लाह इतने बेहतरीन से सीखेंगे कि मुझसे सीखकर आप किसी को पढ़ा भी सकेंगे इंशाअल्लाह। तो ठीक है, तो मिलते हैं कल हम तख्ती नंबर 3 के चौथे पार्ट में, और तख्ती नंबर 3 पर आप मशक करते रहिए, और इसी तरीके से आप कामयाब हासिल करते रहिए और कामयाब होते रहिए। और हमारे चैनल के लिए भी दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमारे चैनल को भी कामयाब करे और हमारी मेहनत को भी कामयाब करे। जज़ाकल्लाहु व अहसनुल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।